अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रहमतों और बरकतों से भरी हुई इस दुआओं को अपने कानों के बादलों से सुनने का बहुत शुक्रिया। मैं हूँ आरजे फायजा मुबारक और मेरे साथ इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं आरजे हमजा शेख। तो लिसनर्स, क्या हाल है आप सभी के? उम्मीद करती हूँ जहाँ भी होंगे ठीक ठाक होंगे और हमारे प्रोग्राम्स को, बल्कि ये कहना ज्यादा सही होगा कि हमारे नॉलेजेबल प्रोग्राम को कर रहे होंगे एंजॉय, क्योंकि हमने अपना प्रोग्राम का फॉर्मेट रबीउल अव्वल के आते ही चेंज कर दिया है। अब देखिए, लेसन ऑफ लाइफ। कभी आप लोगों ने ये सोचा कि लेसन ऑफ लाइफ क्या है? इस पर भी मैं रोशनी डालती हूँ, लेकिन पहले आरजे हमजा को, जो कि है इस प्रोग्राम की आन बान और शान और बहुत इम्पोर्टेंट खासा है इस प्रोग्राम का, उनको भी अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम हमजा, हाउ आर यू? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक, आप कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत अच्छी हूँ, बहुत प्यारी हूँ और खूबसूरत हूँ और माशाल्लाह सुपर कूल। हमजा, आपके आने से पहले मैं अपने लिसनर्स के साथ बात कर रही थी कि लेसन ऑफ लाइफ। कभी लिसनर्स ने और आपने भी कभी ये सोचा कि वाई लेसन ऑफ लाइफ, कि ये लेसन ऑफ लाइफ क्या है? जब हमने इसका फॉर्मेट चेंज नहीं किया था तब हम इस प्रोग्राम को लेकर आते थे और लिसनर्स के लिए एक इंफॉर्मेशन होती थी, इसमें नॉलेजेबल स्टोरीज होती थी। लेकिन अब जबकि हमने इसका फॉर्मेट चेंज कर दिया है, तब भी हमारे पास कुछ ना कुछ ऐसा है जिससे हमारे लिसनर्स जो है ना, उनको अपना टाइम जो है, अगर टाइम यहाँ पर कंज्यूम करेंगे तो उन्हें यहाँ से नॉलेज ही मिलेगा। तो कभी आपने सोचा कि ज़ाब्ता हयात क्या चीज होती है? ज़ाब्ता हयात होती है एक लाइफ का पूरा ओवरव्यू। और अगर लाइफ के पूरे ओवरव्यू की बात की जाए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने लाइफ का पूरा ओवरव्यू, जो सब कुछ कुरान पाक में लिखा और उसको एक अमली जामा पहनाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाब्ता हयात, उनकी सीरत नबवी की सूरत में। वो ज़ाब्ता हयात अगर हम उसे इंग्लिश में देखें तो वो होता है लेसन ऑफ लाइफ, कि इसकी लाइफ में कोई ना कोई लेसन है जो हमारे लिए पोशीदा है, जो कि हमें ढूंढना है। तो क्या ख्याल है हमजा? जी वाकई फायजा, बिल्कुल आपने ठीक दुरुस्त फरमाया, ऐसे ही है। और नॉलेज की जहाँ तक बात है तो अक्सर औकात ऐसे होता है कि हमें दुनियावी नॉलेज बहुत होती है और दीनी नॉलेज काफी कम होती है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। एज अ मुस्लिम हमें दीन की नॉलेज ज्यादा होनी चाहिए और दुनिया की इतनी होनी चाहिए कि हम अच्छे से गुजर बसर अपना कर सकें। यू नो दैट हमजा, जब ये बात आई थी कि इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन जाना पड़े, तब उसका ये मतलब बिल्कुल नहीं था कि आप लोग डिग्रीज हासिल करें और इसके अलावा पीएचडी, एमफिल कर लें और डिग्रीज की सूरत में असनाद जो है वो अपने पास रखें। उसका मतलब ये था, उसका लुबे लुबाब ये था कि आप लोग ऐसा इल्म हासिल करें जो आपको भी फायदा दे और दूसरों के लिए भी फ्रूटफुल रहे। तो अब हमने उसी ही काविश को शुरू किया है ताकि हम अपने लिसनर्स को वो इन्फॉर्मेशन दे सके जो शायद सबको पता तो होती है लेकिन कोई भी यूज नहीं करता, और अगर किसी को पता नहीं है तो उसके लिए तो ये एक अनमोल खजाना है। तो मेरे लिसनर्स कहाँ हैं, जहाँ भी हैं मेरे साथ जुड़िए। तो हमजा, आप बताएं कि इस महीने का खासा जो है क्या वो आप लेकर आए हैं, क्योंकि मेरे साथ साथ मेरे लिसनर्स भी वेट कर रहे हैं। जी बिल्कुल फायजा, मैं काफ़ी सारे सवाल इस तरीके से लेकर आया हूँ कि इंशाल्लाह काफ़ी नॉलेजेबल हमारा शो होने वाला है और बहुत सारे सवाल इसमें ऐसे होंगे जो हमारे लिसनर्स को पता होंगे, लेकिन इनमें से बहुत सारे ऐसे होंगे जो उन्हें आज पता लगने वाले हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, इस सरजमीन पर सबसे पहला नमाज जनाजा किसका अदा किया गया और किसने अदा किया? इस कायनात पे सबसे पहला नमाज जनाजा हजरत आदम का पढ़ा गया और जिसने पढ़ा था वो सब फरिश्ते थे। बहुत खूब, माशाल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैर। तो अब सेकंड सवाल की तरफ चलते हैं। ओके, वो कौन सा बादशाह था जिसकी हलाकत का जरिया एक मच्छर और जूती बनी थी? नमरूद।
چلیے لسنرز، اب علم کے سمندر میں ایک ڈبکی اور لگاتے ہیں اور ایک انمول موتی ڈھونڈ کے لاتے ہیں. تو چلتے ہیں اپنے تھرڈ کوسچن کی جانب. تو میرا تیسرا سوال ہے، فرعون کے بارے میں تو سبھی جانتے ہیں، خدائی کا دعویٰ کیا تھا اس نے نعوذ باللہ، اور اس کے بارے میں تو تقریباً لوگ واقف ہیں کہ اس کو موت کے بعد نہ تو زمین نے ایکسیپٹ کیا اور نہ ہی آسمان نے، نہ ہی پانی نے. ٹھیک ہے، اور یہ کسی نے اب کسی میوزیم کی شان بنا ہوا ہے اور لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بھی. تو میرا اپنے لسنر سے یہ سوال ہے کہ بتائیے اس کی عمر کتنی تھی؟ فرعون کی ایج کے بارے میں ہمیں ملتا ہے کہ وہ 400 سال اس کی ایج تھی. بہت خوب. نمرود کے خاندان میں وہ کون شخص تھا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ایمان لے آیا تھا؟ نمرود کی بیٹی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ایمان لے آئی تھی. میرا اگلا سوال یہ ہے کہ حضرت عمر نے اپنی ایک بیٹی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقد میں دی ہوئی تھی، ان کا نام بتائیے. فائزہ، ان کا نام تھا حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا. تو لسنرز، اسی کوشش کو ہم آگے بڑھاتے ہیں اور اب چلتے ہیں حمزہ کی جانب، دیکھتے ہیں حمزہ کون سا انمول موتی ڈھونڈ کر لائے ہیں. میرا سوال یہ ہے فائزہ کہ وہ کون سے نبی کی امت تھی جس پر عذاب مسلط کر دیا گیا تھا لیکن وہ عذاب واپس لے لیا گیا؟ اب ایسا کرتے ہیں کہ کچھ جواب جو ہے وہ اپنے لسنرز کے لیے بھی چھوڑ دیتے ہیں. تو کیا خیال ہے لسنرز، بتائیے. لاسٹ جو کوسچن ہے حمزہ کا وہ ہے اس پروگرام کا کوسچن آف دا ڈے، اور جیسے کہ ہمارا فارمیٹ چینج ہوا ہے تو جناب وہ ہو گیا ہے پن. اور جتنے بھی لسنرز کو یہ اس کا آنسر آتا ہے وہ آئے ہمارے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیں اس کا آنسر، کیونکہ مجھے خود اس کا آنسر نہیں آتا اور حمزہ کسی صورت بھی ہمیں اس کا آنسر نہیں بتائیں گے. وہ اگلے پروگرام میں ہی اس کا آنسر ریز کریں گے. تو اس سے پہلے جس بھی لسنرز نے اس کا آنسر ریز کیا وہ ہو جائیں گے ہمارے پروگرام کے لکی لسنرز. تو لسنرز جلدی سے اپنا کام شروع کیجئے اور ریسرچ کیجئے اور مجھے بتائیے اس کا آنسر. تو چلتے ہیں اب اپنے نیکسٹ کوسچن کی جانب. سب سے پہلے دھاگے سے بنا ہوا کرتا کون سے نبی نے زیب تن کیا تھا؟ فائزہ، اس کا آنسر ہے حضرت ادریس علیہ السلام. بہت خوب. تو فائزہ، ہمارا اگلا سوال یہ ہے کہ قرآن پاک کو کتابی شکل میں آتے آتے کتنے سال کا وقت لگا؟ راؤنڈ اباؤٹ 25 ایئرس. جی تو لسنرز، آپ نے دیکھا کہ میں نے بہت کوشش کرنے کے بعد جتنے بھی کوسچنز کے آنسر دیے ہیں وہ صحیح ہی ہوئے ہیں. بس ضرورت کوشش کرنے کی ہوتی ہے. اگر ہم کوشش کریں نا تو ہم اپنی منزل تک ضرور پہنچ جاتے ہیں. تو آپ بھی کوشش کیجئے ہمارا کوسچن آف دا ڈے جو ہم نے آپ کے سامنے ریز کیا ہے اس کو سالو کرنے کی، کیونکہ زیادہ مشکل نہیں ہے. اگر انسان اپنی ہسٹری کو جانے پہچانے تو اس کو بہت سارا نالج ایزیلی مل سکتا ہے. تو لسنرز، آج کا ہمارا کوسچن آف دا ڈے ہے کہ وہ کون سے نبی کی امت تھی جس پر عذاب مسلط ہو گیا تھا لیکن وہ عذاب واپس لے لیا گیا؟ تو جلدی سے بتائیے گا اس کا جواب اور کامنٹ سیکشن میں لگوائیے گا اپنی حاضری کہ آپ کو آج کا ہمارا پروگرام کیسا لگا، اور لیسن آف لائف کا جو میں نے میننگ سمجھانے کی تھوڑی سی ایک ناقص سی کوشش کی ہے وہ آپ کو کیسی لگی. اس کے لیے ہمارے چینل پہ آئیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور بیل کو آن کر دیں اور آل پہ پریس کر دیں تاکہ فیوچر میں ہمارے آنے والے تمام پروگرامز آپ کی نظر سے مس نہ ہو. اور ہمارے ساتھ ساتھ ہمارے
جو ساتھی آر جیز ہیں، جو کو آر جیز ہیں، ان تمام کے بھی جتنے شوز ریڈیو سنشائن پہ موجود ہیں وہ تمام آپ کو بر وقت ملتے رہیں. تو ملیں گے ایسے ہی کسی نالجیبل اور زبردست سے پروگرام میں. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. دعا میں مجھے اور فائزہ کو یاد رکھیے گا. ٹل دین اللہ نگہبان.